ऑल फ्रेंड्स, अस्सलामु अलैकुम। ईद मिलादुन नबी आप सभी को मुबारक हो। और मेरे प्यारे आका की आमद के सदक़े में ए खुदा तू मुझे और हम सब को, हर चरिंद परिंद को, हर चौपाए को, हर पेड़ बूटे को, ए अल्लाह तू अपने पनाह में रख। कई बार ऐसा होता है कि इंसान किसी सिचुएशन में फंस जाता है और वो चाह करके भी कह नहीं पाता। कई बार हालातों की वजह से, तो कई बार सराउंडिंग के लोगों की वजह से। और हालात तो आज नहीं तो कल बेहतर हो ही जाते हैं, लेकिन ये जो सराउंडिंग में लोग होते हैं ना, कुछ ये कभी भी आपके फेवर में हो ही नहीं सकते, क्योंकि ये आपसे हसद रखते हैं। ठीक है, हसद की हदें देखें आप ज़रा। अगर ऐसों के सामने अक्लमंदी की बात कर दो तो अंदर से झुलस जाएंगे, और उस झुलस में दिल की गहराइयों से जुमले क्या निकल के आते हैं कि दीवाने इससे अच्छे होते हैं फ़िलहाल। ठीक, ये जुमले हैं। और अगर ऐसों के सामने कर दो इंसाफ की बात तो अंदर से झुलस जाएंगे और बोलेंगे नहीं, अपने दिल का इरादा बताएंगे। वो क्या थे जुमले के? मैं पकड़वाऊंगा तुझे। अरे जनाब, दिल का इरादा है तुम्हारा पकड़वाने का, तो ये भी चाहत पूरी कर लेना। ठीक है, ये भी पूरी कर लेना, लेकिन मुझे अभी भी तुम्हारी फिक्र है। ये जुमले बोलते वक्त भी सर से लेके पाँव तक पूरा थर्राया जा रहा था। और मैं अपने रब से दुआ करता हूँ कि ए मेरे रब, इस तरह के जुमले मेरे मुंह से निकलने से पहले पहले तू मुझे मौत दे देना, चाहे किसी भी रूप में, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। क्या है जुमले के? अभी खोल दूंगा, 2 मिनट में खोल दूंगा। किसी के ऐप खोलना तो दूर की बात रही, ये सिर्फ मुंह से इस तरह के जुमले भी निकल जाएं, मेरे निकलने वाले हों कि अभी खोल दूंगा, 2 मिनट में खोल दूंगा। ए अल्लाह, ऐसे जुमले निकलने से पहले पहले तू मुझे मौत दे देना। और रहा सवाल इस बात का कि तुम्हें जानता कौन है और तुम्हें पता क्या है, तो जनाब, जानने के लिए तो अल्लाह और उनके रसूल ही काफ़ी हैं। और रहा सवाल इस बात का कि तुम्हें पता क्या है, तो जनाब, मुकम्मल इल्म तो किसी के पास है ही नहीं सिवाय अल्लाह के। अल्लाह सुब्हाना व तआला अपने कलाम मुक़द्दस में खुद इरशाद फरमाता है, सूरह अल इसरा की आयत नंबर 85 में, तुम्हें इल्म में से बहुत थोड़ा दिया गया है। यहाँ अल्लाह ताला जो तुम्हें कह रहा है वो इंसानों को कह रहा है कि तुम्हें, यानी इंसानों को, इल्म में से बहुत थोड़ा दिया गया है। तो अल्लाह खुद कह रहा है, यहाँ तक कि फरिश्तों तक को मुकम्मल इल्म नहीं है। सूरह बकरा की आयत नंबर 32 में फरिश्ते कहते हैं कि ए अल्लाह, तू पाक है और हम उतना ही जानते हैं जितना तूने हमें सिखाया है। तो जनाब, आपको किस बात का गुरूर है? मुंह से बात में निकल रही, तुम्हें जानता कौन है और तुम्हें पता क्या है। इसे कहते हैं इंसान की उम्मीद को तोड़ देना। और इंसान की उम्मीद को तोड़ना तो दूर की बात रही, इंसान के अंदर नाउम्मीदी तक भरी जा रही है। और नाउम्मीदी फैलाना कुफ्र से बड़ा गुनाह है। तो मैं जब उस सिचुएशन में था, ये जस्ट लॉकडाउन के बाद की बात है, तो यही सब बातें सोचकर मैं बोल नहीं पा रहा था, कुछ कर ही नहीं पा रहा था, क्योंकि मुझे पता है ना कि जैसे ही मैं बोलना शुरू करूंगा या कुछ करना शुरू करूंगा तो इन जनाब की फितरत जोर मारेगी। और अल्हम्दुलिल्लाह, जो सोचा वैसा हुआ भी है। जैसे ही बोलना शुरू करा तो फितरत जोर मार गई उनकी। कम भारी जुमले हैं ये कि दीवाने तुझसे अच्छे होते हैं। तो जब मैं उस सिचुएशन में था तो मेरा दिल यही सब बातें सोच सोच कर बहुत तेज़ी से धड़कने लगा था। मुझे ऐसा लग रहा था कि मानो मेरी हार्ट बीट रुक जाएगी और मेरी रूह परवास कर जाएगी। मेरी सांसें बहुत तेज़ी से ऊपर नीचे हो रही थी। तो बड़ी मुश्किल से संभाला मैंने अपनी सांसों को। फिर पता नहीं क्या हुआ मेरे इन हाथों को, इन्होंने उठाया कलम और कागज़ पर उतार दिया मेरे जज्बातों को, कुछ इस तरह। निस्बतों का करम है ये तो सबा, निस्बतों का करम है ये तो सबा, खोटा होते हुए भी मैं हूँ खरा, एक मेरा ही रहमत
میں دعویٰ نہیں، شاہ کی ساری امت کو میرا سلام۔ اور باخدا میں اس طرح بولنا نہیں چاہتا تھا، اتنی گہری اور اتنی بڑی باتیں تو ہرگز نہیں، وہ بھی اس طرح تو ہرگز نہیں۔ کب لاک ڈاؤن ختم ہوا تھا، اور اس ہی مارے میں نے اس سچویشن کو کسی سے شیئر ہی نہیں کیا، کیونکہ مجھے پتہ ہے نا کہ جیسے ہی میں کچھ کہنا شروع کروں گا یا کچھ کرنا شروع کروں گا تو ان جناب کی فطرت زور مارنا شروع کر دے گی۔ اور الحمدللہ جو سوچا وہ ہوا بھی۔ 2025 میں کچھ سلجھانے کی کوشش کری تھی صرف، تو جناب کی فطرت زور مار گئی۔ کیا ہے جملے کہ میں پکڑواؤں گا تجھے، اور میں اپنے رب سے دعا کرتا ہوں کہ اے خدا تو ان کا انجام بھی انہی کے ساتھ کرنا جن کی حمایت میں یہ اترے پڑے ہیں، وہ بھی تکبر سے بھرے ہوئے ہیں اور یہ بھی تکبر سے لبریز ہیں۔ ان کی باتوں سے آپ کو اندازہ ہو ہی گیا ہوگا۔ اور جب کبھی ان جناب کا نام لے کر بتاؤں آپ سب کو کہ یہ ہیں وہ، تو حیران مت ہونا، ہو سکتا ہے یہ آپ کے حق میں اچھے ہوں، اور یہ آپ کے حق میں اچھے ہیں تو اچھی بات ہے، رہیں اچھے، لیکن میں ایسوں کے ساتھ میں بیٹھ کر کھانا کھانا بھی حرام سمجھتا ہوں۔ اور رہا سوال اس بات کا کہ تمہیں جانتا کون ہے، تو جناب آپ سب لوگ پہلے یہ سن لیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، قسمت سے ہی مل گئے ہو یار حضرت آصف بھائی ورنہ پریشانیوں کا کافی سامنا کرنا پڑتا۔ اور یہ عزت، یہ رتبہ کہ قسمت سے ہی مل گئے ہو، یہ اللہ کے محبوب بندے میرے حق میں بول رہے ہیں۔ ارے میری کیا اوقات ہے، میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، نہ عمل ہے نہ کردار ہے میرے پاس، کچھ بھی نہیں ہے، پھر بھی اتنی عزت دی جا رہی ہے۔ میں اس کے لائق بھی نہیں مانتا ہوں اپنے آپ کو۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ انہیں کسی نے دیکھا تک نہیں ہے، لیکن پھر بھی روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو کر لوگ ان کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں۔ وہ بات ایک الگ ہے کہ کبھی فلیکس نہیں کیا، اور ان سب باتوں کو لے کر شو آف کیا کرنا، کیونکہ مجھے اچھے سے پتہ ہے کہ میں مٹی سے بنا ہوں اور ایک دن مجھے مٹی ہی سنبھالے گی۔ اور میں اپنے رب سے دعا کرتا ہوں کہ اے خدا جس کی بنی ہوئی ہے اس کی بنی رہے، کبھی نہ بگڑے اس کی، کیونکہ یہ کام میرے حق میں بچپن سے ہوتا چلا آ رہا ہے۔ لیکن آج بولنے کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ وہ جو بھی پلاننگ پلاٹنگ کر رہے ہیں وہ سب پیٹ پیچھے کر رہے ہیں، اور ایسا نہیں ہے کہ معلوم نہیں ہے، آن ریکارڈ پڑا ہے میرے پاس سب کچھ۔ آج میں سامنے رکھ دوں گا تو منہ چھپاتے پھریں گے، لیکن پھر بھی ان سب میں نے اپنے آپ کو کبھی ڈالا ہی نہیں۔ جو بھی کوئی جو بھی کچھ میرے بارے میں کہہ رہا ہے کہتا رہے، مجھے فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میں اپنے رب کے نظام قدرت کو بہت اچھے سے جانتا ہوں کہ جب کسی نے جس کسی کو ذلیل کرنا چاہا، بدنام کرنا چاہا، برا بنانا چاہا، اس انسان کو میرے رب نے 1000 گنا عزت کے ساتھ دنیا کے سامنے لا کے کھڑا کیا ہے۔ لیکن بولنے کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ یہ کوئی اپنا ہی ہوتا ہے جو راستہ بنا کے دیتا ہے دشمنوں کو کہ یہاں سے اس کو دبوچنا ہے، یہاں سے اس کو مارنا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ میرا رب بنانے والا بڑا ہے یا تم بگاڑنے والے بڑے ہو۔ یہ زندگی کو ناسور بنانا بند کرو اور میرے جنازے تک سے دور رہنا۔ چلتے ہیں، دعا میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔ اے صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے